Assalamu alaikum viewers, welcome to our YouTube channel. Today our lesson is class 10th unit number 10 A World Without Books यानी कि किताबों के बगैर दुनिया। इसके फर्स्ट 3 पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन हमने अपनी लास्ट वीडियो में करवाई है। आज हम करेंगे नेक्स्ट 3 पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियोस के बारे में कमेंट करें और हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियोस को वॉच करें। चलते हैं आज के लेसन की तरफ। बुक्स आर किताबें हैं आ सोर्स एक ज़रिया ऑफ कंफर्ट आराम का फॉर अस हमारे लिए। बुक्स आर आ सोर्स ऑफ कंफर्ट फॉर अस। कंफर्ट को आराम, सुकून या चैन भी कहा जा सकता है। तो यहाँ पे इसका ट्रांसलेशन कुछ यूँ बनेगा, बुक्स आर आ सोर्स ऑफ कंफर्ट फॉर अस। किताबें हमारे लिए सुकून का ज़रिया हैं। दे आर ये हैं अ सेफ शेल्टर एक महफूज पनाहगाह। दे आर अ सेफ शेल्टर ये एक महफूज पनाहगाह है। थ्रू आउट जैसा कि ह्यूमन हिस्ट्री तारीख में इंसानों ने मैन आदमियों की हैज़ फाउंड पाया पीस अमन इन द रिटन वर्क्स लिखने के कामों में। थ्रू आउट ह्यूमन हिस्ट्री मैन हैज़ फाउंड पीस इन द रिटन वर्क्स। पूरी इंसानी तारीख में इंसान ने लिखी हुई चीज़ों में सुकून पाया। बुक्स किताबें आर हैं ब्रिजेस पुल। बुक्स आर ब्रिजेस किताबें पुल हैं। थ्रू देयर पेजेस इनके सफ़हात के ज़रिए वी मेक हम बनाते हैं ओवर कॉन्टैक्ट अपने राब्ते विद सोसाइटी माशरे के साथ। थ्रू देयर पेजेस वी मेक आवर कॉन्टैक्ट विद सोसाइटी इनके सफ़हात के ज़रिए हम माशरे के साथ अपने राब्ते बनाते हैं। दोज़ हु रीड दोज़ वो हु जो रीड पढ़ता है मोर ज़्यादा आर बेटर वो बेहतर है प्रिपेयर्ड तैयार करने में टू फेस सामना करने को द वर्ल्ड दुनिया का दैन दोज़ उसकी बजाय हु डोंट रीड जो कि नहीं पढ़ता। Those who read more are better prepared to face the world than those who don't read. जो मुतालिया करते हैं वह दुनिया का सामना करने के लिए बेहतर तौर पर तैयार होते हैं बनिस्बत उनके जो मुतालिया नहीं करते। नेक्स्ट है 5th पैराग्राफ। थ्रू रीडिंग पढ़ने के ज़रिए या मुतालिया के ज़रिए अ बुक कनेक्ट अस एक किताब हमें जोड़ती है विद ह्यूमैनिटी इंसानों के साथ। थ्रू रीडिंग अ बुक कनेक्ट अस विद ह्यूमैनिटी अगरचे किताब का मुतालिया से हमारा इंसानियत के साथ राब्ता कायम होता है। इट इज़ ऑल्सो ये भी है द लास्ट ट्रूली प्राइवेट हकीकी दुनिया में आखिरी या ज़ाती एक्ट अमल इन अ वर्ल्ड दुनिया में दैट हैज़ बिकम जो बन जाता है टू पब्लिक ज़्यादा अवामी। यानी कि यह हकीकत में दुनिया में वो आखिरी ज़ाती अमल भी है जो कि बहुत ज़्यादा अवामी बन चुका है। एज आ नरिशमेंट नशोनुमा के लिए फॉर द माइंड जहनी इट इज़ अ स्लो फूड ये एक सुस्त रफ्तार ग़ज़ा की इन अ वर्ल्ड दुनिया में गिवन ओवर दी जाती है टू द फास्ट फूड एक तेज़ रफ्तार ग़ज़ा। यानी कि ज़हनी नशोनुमा के लिए दुनिया में इस सुस्त रफ्तार ग़ज़ा को तेज़ रफ्तार ग़ज़ा की खातिर तर्क कर दिया गया है। ब्लॉग्स टेक्स्ट मैसेजेस अबारती पैगामात एंड ई बॉक्स और ई बॉक्स ब्रिंग रिलेवेंस इसी तरह इसके मुतल्लिक जो हैं मालूमात एंड इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन और इजहार तशक्कुर या शुक्रिया फौरी तौर पर मच एज जैसा कि न्यूज़पेपर अखबार एंड मैगज़ीन्स और मैगज़ीन डू करते हैं। यानी कि ब्लॉग्स अबारती पैगामात और ई बॉक्स भी इसी तरह मुतल्लिका मालूमात और फौरी तस्कीन फ्राहम करती हैं जैसा कि अखबारात और रसायल करते हैं। बट लेकिन हावर ताहम इम्पोर्टेंट अहम है सच फॉर्म्स आर कुछ सूरतें जैसे कि दे एंजोर बर्दाश्त करना ओनली सिर्फ एज लॉन्ग लंबा अरसा एज दिस टफ जैसा कि मवाद
دے آر پرنٹنگ آن، ان پر پرنٹ کیا گیا یا چھاپا گیا، یعنی یہ صرف اس جگہ تب تک قائم رہتی ہے جب تک وہاں چھپی رہیں۔ دی کمفرٹس، کتابوں سہولت آف بکس، کتابوں کی، ڈیفک ٹائم، خاطر میں نہیں لاتی وقت کو، اینڈ بریک بارڈرز، اور سرحدوں کو توڑ دیتی ہیں، یعنی کہ کتابوں کی سہولتیں وقت کو خاطر میں نہیں لاتی اور سرحدوں سے سب کر لے جاتی ہیں۔ مطلب کہ کتابیں جو ہم ٹیکسٹ میسیجز، بلاگز اور ای بکس وغیرہ کے جو پیغامات ہیں، ان کے لیے ایک مخصوص ٹائم، مخصوص وقت جو ہے وہ ہمیں چاہیے ہوتا ہے، لیکن بکس کے لیے ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ کتابیں جو ہوتی ہیں یہ وقت کو اور سرحدی لائنوں کی سبقت لے جاتی ہیں، ان کو ختم کر دیتے ہیں، یعنی کہ یہ ہم کبھی بھی کسی بھی ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں۔ Books offer the types of pleasure as well. کتابیں دوسری طرح کی خوشیاں بھی فراہم کرتی ہیں۔ The joy of their touch، ان کو چھونے کی خوشی، sound، the fragrance، ان پہ جو آواز اور خوشبو سے کی خوشی، امیر بے حساب ہے۔ ان کی کتابیں ہمیں دوسری طرح کی خوشی بھی فراہم کرتی ہیں، جیسے کہ ان کو چھونے کی خوشی، ان کی آواز اور خوشبو، یہ سب کچھ بے حساب ہے۔ دا پلیئر، خوشی، آف دیئر، ان کی، انڈرسٹینڈنگ، سمجھ میں آتی ہے، از این ایڈیشن ٹو اٹ، اس میں ایک اور اضافے کی، یعنی کہ ان کو سمجھنے کی خوشی اس میں ایک اور اضافہ ہے، یعنی کہ ان الفاظ کو چھونا، پڑھنا، محسوس کرنا ایک خوشی ہے، لیکن ان کو سمجھنا ایک دوسری خوشی ہے۔ دا شیئرنگ آف بک، کتابوں کا تبادلہ، ود دی فرینڈز، شراکت داری بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، ود دی فرینڈز، دوستوں کے ساتھ، از اسٹل این ادر فارم آف جوائے، ایک اور صورت ہے خوشی کی۔ لائبریریز، لائبریری، آر دی ایویڈینس، ایک ثبوت ہیں، آف گرینڈر، عظمت کا، آف سویلائزیشن، تہذیب کی، یعنی کہ لائبریریاں آج بھی تہذیب کی عظمت کا ایک ثبوت ہے۔ نیکسٹ کیا 6th اینڈ لاسٹ پیراگراف ہے وہ ہم کرنے لگے ہیں۔ اٹ از امپورٹنٹ دیٹ، اہم بات یہ ہے کہ وی ورک، ہم کام کریں، ٹو گیو، دینے کے لیے، ایوری پرسن، ہر شخص کو، دا اپرچونٹی، ایک موقع، ٹو انجوائے، کہ وہ لطف اندوز ہو، بکس، کتابوں سے، ایز شیلٹر، ایک پناہ گاہ کے طور پر، سسٹینس، ایک صحت بخش غذا کے طور پر، اینڈ روڈز فارورڈ، اور آگے بڑھنے کے راستے کے طور پر، یعنی کہ اہم بات یہ ہے کہ ہم ہر شخص کو کتابوں سے بطور پناہ گاہ، صحت بخش غذا اور آگے بڑھنے کے راستے سے لطف اندوز ہونے کا موقع دینے کے لیے کام کریں۔ ٹو امیجن، تصور کرنا، آ ورلڈ، ایک دنیا کا، وداؤٹ، کے بغیر، بکس، کتابوں، اس ٹو امیجن، ایسے ایک تصور کرنا ہے، آ ورلڈ، ایک دنیا کا، وداؤٹ تھاٹس، وداؤٹ کے بغیر، تھاٹس، خیالات، فیلنگ، احساسات، کمپیشن، جذبات، ہسٹری، تاریخ، اور وائس، اور اظہار کے بغیر، یعنی کہ کتابوں کے بغیر دنیا کا تصور کرنا، ایک ایسی دنیا کا تصور کرنا ہے جو فکر، جذبات، رحم دلی، تاریخ اور اظہار کے بغیر ہو۔ یہ ہے جی ہمارا آج کا لیسن، اس کی ٹرانسلیشن آپ نے سنی، آپ کو کیسی لگی اس کے بارے میں آپ ہمیں کمنٹ کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ لیسن کے ساتھ، نیکسٹ چیپٹر کی ٹرانسلیشن کے ساتھ، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔